बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं बहावल नगर से। हमारे रिपोर्टर मलिक अब्दुल लतीफ़ चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक बहावल नगर में सुथरा पंजाब मुहिम का आगाज़ डिप्टी कमिश्नर और मेंबर कौमी असम्बली ने इफ्तिताह किया। बहावल नगर 17 फरवरी 2025 सुथरा पंजाब मुहिम के तहत जिला बहावल नगर की तहसील चिश्तिया में सफाई और माहौलियाती बेहतरी के लिए खसूसी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया। इस सिलसिले में तहसील चिश्तिया में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बून और मेंबर कौमी असम्बली एहसानुल हक बाजवा ने शिरकत की और मुहिम का बाज़ाब्ता इफ्तिताह किया। तकरीब में मुख्तलिफ सरकारी स्कूलों के अफसरान, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे और शहरी बड़ी तादाद में मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बून ने खिताब करते हुए कहा कि सुथरा पंजाब प्रोग्राम का मकसद शहरों और देहात में सफाई सुथराई को यकीनी बनाना, कचरे के मौसर निज़ाम को फ़रोग़ देना और आवाम को सेहतमंद माहौल फराहम करना है। उन्होंने कहा कि इस मुहिम के दौरान शहर भर में सफाई के मेयार को बेहतर बनाया जाएगा, मेन होल्स को ढक्कन लगाए जाएंगे, वॉल चेकिंग का खात्मा किया जाएगा और प्लास्टिक बैग्स पर पाबंदी के हवाले से सख्त इक़दाम किए जाएंगे। मेंबर कौमी असम्बली एहसानुल हक बाजवा ने अपने खिताब में कहा कि वज़ीर आला पंजाब मौलाना नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक सुथरा पंजाब मुहिम को कामयाब बनाने के लिए तमाम मुतल्लिका इदारे मुतहर्रिक हैं। अवामी आगाही के बगैर कोई भी मुहिम कामयाब नहीं हो सकती, इसलिए शहरियों को चाहिए कि वो सफाई का खास ख्याल रखें और कचरा मुनासिब तरीके से ठिकाने लगाने में इंतजामिया का साथ दें। तकरीब के अख्ताम पर डिप्टी कमिश्नर और मेंबर कौमी असम्बली एहसानुल हक बाजवा ने सफाई अमले में खसूसी किट्स तकसीम की और मुख्तलिफ मकामात पर सफाई के अमल का जायजा लिया। इस मौका पर शहरियों ने साफ सुथरा पंजाब मुहिम को सराहते हुए मुकम्मल तावन की यकीन दहानी कराई। चिश्तियाँ लाश बरामद। चक नंबर 46 फतह में नौजवान की फंदा लगी लाश बरामद। फंदा लगी लाश चौबारे के कमरे से बरामद हुई है। पुलिस और क्राइम सीन की टीमें कार्रवाई के लिए मौके पर पहुंच गई। पुलिस टीम ने मौके से शवाहिद इकट्ठे करने के बाद लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी हैं, जहां बाक नौजवान की मोहम्मद उसामा के नाम से शनाख्त हुई। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। नसरुल्लाह पड़ियार की रिपोर्ट के मुताबिक मंजूरुल आरिफीन एजुकेशनल वेलफेयर ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम अमीर जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान सूबा पंजाब पीर सैयद खलीलुर रहमान शाह बुखारी की सदारत में मदरसा अरबिया का सालाना जलसा तकसीम इनामात का इनेकाद मदरसा जामिया हनफिया गोसिया नज़ थाना सदर आरिफवाला में किया गया, जिसमें तमाम मदारस के उस्ताद कराम और दीगर शोबाजात के अहबाब ने भरपूर शिरकत की। जलसा तकसीम इनामात का आगाज़ तलावत कुरान पाक और नात रसूल मकबूल से किया गया। इस मौका पर उस्ताद कराम इलामा मुफ्ती अब्दुल रसूल रिजवी, मुफ्ती मोहम्मद इमरान साकब अवैसी, कारी मोहम्मद बिलाल हिजवेरी, कारी मोहम्मद इमरान, इलामा हैदर अली कादरी, इलामा मोहम्मद आमर कादरी, कारी ज़हूर हुसैन कादरी, कारी इजहारुल हक, कारी इलामा मोहम्मद मुजम्मल मजीद, इलामा मोहम्मद मुजम्मल हुसैन कादरी, मोहम्मद मकसूद अहमद नायब नाज़मी आला मदरसा खाजा और इलामा कारी उमर हसीब कादरी में सालाना इम्तहान के कामयाब तुलबा कराम, हफाज कराम, दरस निज़ामी और तजवीदुल कुरान के तुलबा समेत तमाम साज़ा की हौसला अफजाई के लिए सैयद खलीलुर रहमान शाह बुखारी और साहबजादा सैयद मोहम्मद अमजद शाह, सैयद मोहम्मद अहमद शाह ने इनामात तकसीम किए। इस मौका पर पीर सैयद खलीलुर रहमान शाह बुखारी और उस्ताद कराम ने खिताब करते हुए कहा कि जब अल्लाह ताला ने तुम्हें दीन के लिए चुन लिया है, अब तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम मेहनत करो, कोशिश करो और इसमें कामयाबी हासिल करो। जब अल्लाह पाक और प्यारे नबी ने दीन मदीन की खिदमत के लिए चुन लिया है तो ये इंतखाब किसी खास वजह के लिए किया गया है और जिन बच्चों ने मेहनत की इन्हें इनाम मिला और जिन बच्चों में कमी रह गई है वो अपनी कामयाबी के लिए मेहनत करें। आखिर में किबला पीर सैयद खलीलुर रहमान शाह बुखारी ने तमाम तुलबा, उस्ताज़ा और मुल्क मिलत की सलामती के लिए इज्तिमाई दुआएं की। वज़ीर आला पंजाब मौलाना नवाज और IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन इंसाफ अवाम की दहलीज पर अमर पैरा होते हुए DPO पाकपतन जावेद चद्दर की जानिब से थानों से बाहर गाँव देहातों और मसाजिद में जाकर खुली कचहरी लगाने का सिलसिला जारी। DPO पाकपतन जावेद चद्दर ने पुल राक इलाका थाना सदर पाकपतन और अड्डा बंगला हयात इलाका थाना चकबेदी में खुली कचहरियाँ लगाई। खुली कचहरियों में SDPO सदर सर्कल और SHOs ने शिरकत की। DPO ने खुली कचहरी में आने वाले दरख्वास्त गुजारों की शिकायत सुनी और उनके मसाइल को टाइम फ्रेम के अंदर हल करके रिपोर्ट पेश करने के अहकाम जारी किए। DPO ने कहा कि आज राक पुल और अड्डा बंगला हयात में खुली कचहरी लगाने का मकसद पुलिस हेडक्वार्टर से दूर दराज के इलाकों के रहायशी लोगों को पुलिस दफातर और थानों से बाहर निकल कर अल्लाह के घर में सुनना है और इनके मसाइल को हल करना है। कानून की तरफ से दिए गए अख्तियारात और रियासत की तरफ से दिए गए तमाम तार वसाइल को बरोए कार लाते
کرتے ہوئے پاک پتن پولیس جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رکھتے ہوئے ہے۔ ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کی سرکوبی کے لیے پاک پتن پولیس ہمہ وقت کوشاں ہیں۔ پاک پتن کو تمام قسم کے جرائم سے پاک کیا جائے۔ ڈی پی او کا مزید کہنا تھا کہ جرائم پیشہ افراد کی گرفتاری اور پولیس کی ذمہ داری ہے، ان کی نشاندہی کرنا عوام الناس کا بھی فرض بنتا ہے۔ میری شہریوں سے اپیل ہے کہ اپنے ارد گرد اور معاشرے میں موجود جرائم پیشہ عناصر کی نشاندہی کریں تاکہ ان کو پابندی سے حاصل کیا جا سکے۔ پاک پتن ضلع بھر میں قانون کی بالادستی اور انصاف کا بول بالا ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو کھلی کچہریوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے، یہ سی ایم صاحبہ کی ڈائریکشن پہ کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کو انصاف ان کی دہلیز پہ اور فوراً ملے۔ اسی لیے اب تھانے میں کچہریاں نہیں ہوتی، گاؤں گاؤں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہ جو پولیس ہوتی ہے، ان کا فرض ہے کہ آپ کی جان و مال کی حفاظت کرنا۔ یہ راؤنڈ دی کلاک آپ لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کے لیے حاضر ہوتی ہے۔ پچھلے ماہ ہم نے 5,17,00,000 ڈکیٹوں چوروں سے برآمد کر کے آپ لوگوں کی ریکوری کروائی ہے، اور اب آپ دیکھ لیں کہ جو ہینیس کرائم ہے ان کی ریشو کافی کم ہو گئی ہے، اور ڈکیٹ جو ہیں وہ روزانہ پکڑے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ جو سی ایم صاحبہ کا ویژن اور خواب ہے کہ ہم نے جرائم اور منشیات سے پنجاب کو پاک کرنا ہے، انشاءاللہ جلد پاک ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا کی تحصیل ساہیوال سے۔ تحصیل ساہیوال کے نواحی قصبہ جندہ کیما میں چوتھی جماعت کے طالب علم 11 سالہ عباس حیدر سے گاؤں کے 3 اوباش نوجوانوں کی زیادتی برہنہ ویڈیو بھی بنا لی۔ واقعے پر اہل علاقہ کا شدید احتجاج۔ پولیس تھانہ ترکھان والا نے ملزمان حماد حسن ڈھولو اور اون عباس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ معصوم عباس حیدر ڈیرے سے گھر کی طرف آ رہا تھا کہ راستے میں ملزمان نے زبردستی پکڑ کر برہنہ کر دیا، ویڈیو بنائی اور زیادتی کرتے رہے۔ ایس ایچ او تھانہ ترکھان والا سہیل اسلم شاہ نے ملزمان کو جلد گرفتار کرنے کے لیے سب انسپکٹر خالد محمود کی قیادت میں چھاپہ مار ٹیم تشکیل دے دی۔ نشیرہ ورکہ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ تحصیل رپورٹر ڈاکٹر بشارت علی مصطفی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق اقلیتی حلقوں میں مالی امداد کو عملی صورت دے دی گئی، اور تحصیل نشیرہ ورکہ میں 600 کے قریب مجبور اور بے کس افراد کو امداد دینے کے پلان پر عمل درآمد کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر آفس نشیرہ ورکہ میں درجنوں مینارٹی کارڈ تقسیم کیے گئے۔ ہر فرد یا گھرانے کے سربراہ کو 3 ماہ بعد 10,500 روپے ملیں گے، جو از خود متعلقہ شخص کے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوتے رہیں گے، اور مستحق شخص مینارٹی کارڈ کے ذریعے اپنی رقم بینک سے نکلوا سکے گا۔ اسسٹنٹ کمشنر آفس نشیرہ ورکہ میں منعقد تقریب میں سابق ایم این اے حاجی مدثر قیوم ناہرہ، چیئرمین اشرف زکوٰۃ گجرانوالہ عبد الرحمان گجر، اسسٹنٹ کمشنر نشیرہ ورکہ جواد حسین پیرزادہ اور مینارٹی ونگ کے افراد بھی شریک تھے۔ اس موقع پر حاجی مدثر قیوم ناہرہ کا کہنا تھا کہ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق پنجاب بھر میں اقلیتی حلقوں میں مجبور افراد کو مالی امداد کی فراہمی انسانیت کی خدمت کا ایک بڑا ذریعہ ہے۔ ڈی پی او بلال ظفر شیخ کے احکامات کی روشنی میں خالد محمود تاڑر ڈی ایس پی سرکل صفدرآباد کی ہدایت پر رضوان حیدر کمبو ایس ایچ او تھانہ خانقاہ ڈوگرہ نے اپنی ٹیم رانا زاہد عباس اے ایس آئی اور دیگر ملازمین کے ہمراہ مسلم کمرشل بینک، ایچ بی ایل، یو بی ایل، الائڈ بینک اور دیگر بینکوں کے سیکیورٹی گارڈ کو چیک کیا اور ان کو خصوصی ہدایات دی۔ اس موقع پر خانقاہ ڈوگرہ پریس کلب رجسٹر کی انسپیکشن ٹیم کے ممبران عبدل سعید، صابر وسیم اٹھوال، محمد اشفاق بٹی، ارشد اقبال سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جرائم پیشہ منشیات فروش، جوا کے اڈے، ہوائی فائرنگ، چوری ڈکیٹی، گنڈا گردی کرنے والے عناصر کو وارننگ دیتا ہوں کہ یہ کام چھوڑ دیں یا میرا علاقہ چھوڑ دیں، بصورت دیگر عبرت کا نشانہ بنا دوں گا۔ شہری حلقوں اور اہل علاقہ نے ایس ایچ او رضوان حیدر کمبو کی کاوشوں کو سراہا اور پنجاب پولیس زندہ باد کے نعرے لگائے۔ محمد اشفاق بٹی، بیورو چیف، قومی دستک نیوز، شیخوپورہ۔ خبر شامل کرتے ہیں میلسی سے ہمارے رپورٹر شیخ سعید احمد کی رپورٹ کے مطابق میلسی ڈپٹی کمشنر بہاڑی عمرانہ توقیر کی ہدایت پر میلسی میں تجاوزات کے خلاف بلا تفریق آپریشن جاری ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر مہر خلیل احمد نے تجاوزات آپریشن کی نگرانی کی اور تحصیل بازار سے تھڑوں کو ختم، شیڈ اور بورڈز کو ہٹایا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر میلسی مہر خلیل احمد نے تجاوزات کے خلاف آپریشن کی مانیٹرنگ کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر سڑکوں کو کشادہ و خوبصورت بنانے کے لیے بھرپور اقدامات جاری ہیں۔ دوبارہ تجاوزات کرنے والوں سے کوئی نرمی نہیں برتی جائے گی۔ وطنی چیچا وطنی بلدیہ خال میں وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کی ہدایات پر اقلیتی برادری کی مالی معاونت کے لیے پاکستان کے پہلے چیف منسٹر مینارٹی کارڈ کی تقسیم کا عمل جاری ہے۔ پہلے مرحلے میں مسیح برادری کے خاندانوں، مرد و خواتین میں کارڈ تقسیم کیے گئے۔
इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर चीचावतनी वहीद हसन गोंदल और डॉक्टर इरफान भट्टी मिनॉरिटी डिस्ट्रिक्ट साहिवाल PMLN ने मुस्तहिक लोगों में मिनॉरिटी कार्ड और नकद रकम भी तकसीम की। इस मौका पर डॉक्टर नवीद रजा चेयरमैन मसीही इत्तेहाद ग्रुप, अजीम गिल एडवोकेट, सुनील अटवाल मिनॉरिटी तहसील सदर चीचावतनी, साजिद मंजूर मिनॉरिटी जनरल सेक्रेटरी चीचावतनी, शकील सोना मिट्टू और दीगर मिनॉरिटी रहनुमा शामिल थे। मिनॉरिटी कार्ड के तहत से माही 10,500 रुपये मिलेंगे। असिस्टेंट कमिश्नर चीचावतनी वहीद हसन गोंदल का कहना था कि अक़लियती बरादरी की हिफाजत और ज़िंदगियों में बेहतरी लाना हुकूमत पंजाब की जिम्मेदारी है। तमाम मज़ाहिब एक मजबूत लड़ी की मानत हैं। सब सलाली परचम भी सफ़ेद रंग के बगैर मुकम्मल नहीं होता। मज़ीद खबरनामे में खबर शामिल करते हैं। सक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ नेम गोरी की रिपोर्ट के मुताबिक इदारा तफसीलुल कुरान सक्कर के ज़रिए तमाम दौरा तफसीलुल कुरान करीम यकम शुबानुल मौसम से 23 रमज़ानुल मुबारक तक जारी। तफसीलात के मुताबिक इदारा तफसीलुल कुरान सक्कर के ज़रिए तमाम हर साल की तरह इमसाल भी मरकज़ी जामिया मस्जिद में फ़िज़ान नज़र शेखुल तफसीर अल हदीस बानी इदारा तफसीलुल कुरान हज़रत मौलाना कारी खलील अहमद बंधानी ज़ेर सरपरस्ती मुफ़क्कर इस्लाम अजीम इस्लामी स्कॉलर शेखुल हदीस हज़रत मौलाना डॉक्टर मोहम्मद असद थानवी के यकम शुबानुल मौसम ता 23 रमज़ान मुबारक तार दौरा तफसील कुरान जारी सारी है। दौरा तफसील कुरान करीम के सबक मोहतमम इदारा तफसील कुरान जानशीन शेखुल तफसीर अल हदीस हज़रत मौलाना कारी जमील अहमद बंधानी उस्तादुल हदीस जामिया अशरफिया सक्कर हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी अंडहर पढ़ा रहे हैं। इदारा तफसील कुरान सक्कर के नाज़िम आला साहबजादा अकील अहमद बंधानी के मुताबिक गुज़िश्ता 40 सालों से मरकज़ी जामिया मस्जिद मंशेखुल तफसीर अल हदीस बानी इदारा तफसील कुरान हज़रत मौलाना कारी खलील अहमद बंधानी इदारा तफसील कुरान पढ़ाता करते थे। इनकी वफ़ात के बाद जानशीन शेखुल तफसीर वल हदीस हज़रत मौलाना कारी जमील अहमद बंधानी उस्तादुल हदीस जामिया अशरफिया सक्कर हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी अंडहर तुलबा इकराम को दौरा तफसील कुरान का सबक पढ़ा रहे हैं और ये सिलसिला यकम शुबानुल मौसम से 23 रमज़ानुल मुबारक तक जारी रहता है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए कौमी दस्तक न्यूज़।